आजम यीशु मसीह के नाम में। हालेलुया, बुलंद आवाज से हालेलुया। जोरदार तालियां बजाएंगे खूबसूरत प्रस्तुति के लिए, लेकिन प्रेजेंटर के लिए जोरदार तालियां। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। आप सब खुश हैं? हालेलुया। 2-3 दिन से मौसम बहुत अच्छा है और आप सब बहुत खुश हैं, और इस मौसम की वजह से बहुत सारे लोग हैं जो घरों के अंदर इजी हो रहे हैं, सो रहे हैं, रेस्ट कर रहे हैं। पर इसीलिए अक्सर मैं कहता हूं कि जब लाइट नहीं होती आप जोश के साथ प्रस्तुत करते हैं, जब लाइट हो तो सुस्ती पड़ती है। जब भी कभी बड़े बड़े जो ख्वातीन हैं जब अपनी टेस्टिमनी को जब शेयर करते हैं, जब अपनी दुआया लाइफ को बयान करते हैं, तो वो बताते हैं कि जो हमारा अपना जो पर्सनल जो हमारा रूम है, ऑफिस है, उसके अंदर हमने एसी का इंतजाम किया है। अगर सर्दियां हो तो हीटर का इंतजाम किया गया है, पर अगर जो हमारा प्रेयर रूम है उसके अंदर ना हीटर है ना एसी है, ताकि हम कह रहे हम गर्म रहे, हम जोश के साथ प्रेयर करने वाले बने, जोश के साथ हम दुआ करने वाले बने। और आज मैं देख रहा था कि जितने आप इस जगह पर मौजूद थे, क्वायर और मीटिंग प्रेसाइडर और म्यूजिशियंस के अलावा आप सब बुजुर्ग थे। ऐसी बात है। हालेलुया। नींद तो नहीं आ रही किसी को? जिसको नींद आ रही जोरदार तालियां हो जाएंगे। जिसको नींद आ रही, हालेलुया। मैं चेक करता हूं कि आप इस जगह पर मौजूद भी हैं या नहीं। चल जो इस बात के लिए मौजूद नहीं, अब बड़े जिस तरह खुदा के खादम अभी बयान कर रहे थे, बात कर रहे थे कि अब हम प्रोसेस के वसीला से हम अब दुआ कर रहे हैं, हम अपने आसमानी खुदावन को हम कॉल मिला रहे हैं। पर हमारी कॉल रिसीव होने वाली है, अटेंड होने वाली है जब हम बात करेंगे। अगर दूसरी कॉल्स मिलाई जाए किसी अजीज को करनी है, आपका मतलूबा नंबर इस वक्त मसरूफ है, दी नंबर इफ डायल इज पावर्ड ऑफ, आपका मतलूबा नंबर बंद है। और आप जब कभी बैलेंस ना हो तो कहा जाता है आपका जो बैलेंस है वो ना काफी है। पर मेरे और आपके खुदा को जब हमने कॉल करनी होती है, ना बैलेंस की जरूरत होती है, ना मोबाइल के अंदर बैटरी भी चाहे लो हो, सांस चल भी रही है, मौसम खराब है, बारिश आ चुकी है, जलजला आ चुका है, चाहे जितना बड़ा मर्जी बड़ा कोई इज्तिमा नहीं, सिग्नल्स मोबाइल के बंद कर दिए जाते हैं। पर मेरे और आपके खुदा को जब हम कॉल करते हैं, जब हम उसके हजूर में झुकते हैं, सिर्फ हम अपने अपने मुंह को खोलने की जरूरत है, तो मेरा और आपका खुदा आपकी दुआ का जवाब देता है। हालेलुया, हालेलुया। और हो सकता है किसी को इस जगह पर मौजूद हो, आपको अच्छा अभी भी ना लगे कि मैं आपसे फिर से कहूँ, आप खड़े होंगे, हम एक अंतरा गाएंगे, जोश के साथ प्रस्तुत करेंगे। सब अब जो बैठे थे वो भी खड़े होंगे, जो बैठे थे वो भी खड़े होंगे। मैं नाम नहीं लूंगा, सिर्फ भाई दाऊद जो है वो बैठे रहेंगे, बाकी सब खड़े हों। हालेलुया। सब अपने कदमों पर खड़े होंगे और सब आगे आगे होंगे। हालेलुया। अपनी तरतीब को सेट कीजिए। हालेलुया। अपनी तरतीब को सेट करेंगे, हम गीत गाएंगे, अपने आप को खुदा के कलाम पाक के लिए बेशक आप तैयार कर चुके हैं। अपनी आंखों को खुला रखिए, अपने हाथों को खुदा के जलाल के लिए इस्तेमाल कीजिए। तालियां बजाते हुए बहने माए बच्चे बड़े सब मिलकर तालियां बजाएंगे। हालेलुया। हम गीत गाएंगे। कन्ना ते लिख दे बड़ी नु सुनना, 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 कन्नी सुनना शाम सवेरे, शाम सवेरे तू सोन सोन दे, शाम सवेरे
प्रबंध करेंगे और मिनट के लिए अपनी आंखों बंद कीजिए, सब अपनी आंखों बंद कीजिए। हालेलुया। अपने हाथ आसमान की तरफ बुलंद कीजिए, ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, इसके बाद आप बैठेंगे। हालेलुया। अपनी आंखों बंद कीजिए और कहना शुरू कीजिए, आसमानी खुदावन, बुलंद आवाज से, आसमानी खुदावन, आसमानी खुदावन, जब आज तेरा कलाम पाक मैं सुनूं, मुझे सुनने वाले कान और कबूल करने वाला दिल अता कीजिए, ताकि आज के कलाम पाक के वसीला से मैं अपनी जिंदगी को गुजारूं, मैं अपनी जिंदगी को प्रैक्टिकल करूं, और जैसा आज मैं सीखूं मुझे वैसे करने की तौफीक अता कीजिए। यीशु के नाम से मांगते हैं, बुलंद आवाज से बोलेंगे आमीन, आमीन। सब तशरीफ खुदा आप सबको बरकत दी। हालेलुया। अभी चार्ज किया फिर लोग, हालेलुया। खुदा आपको बरकत दे। मैं चाहता हूं आप इसी तरह जब तक जिंदगी है, जब तक जिंदगी की सांसें हैं, जब तक आप इस रोए जमीन पर हैं, इसी तरह आप खुदा उनकी तारीफ और तमजीद करते हैं। हालेलुया, आमीन। सो आज हम खुदावंद के कलाम पाक में से इससे पहले जो संडे गुजरा और उससे पहले जो संडे था, इतवार था, उस इतवार में मैंने एक मैसेज को जो शेयर किया था उसको मजमून बता सकते हैं। मैं आपसे ये नहीं पूछूंगा मैंने कहां से बयान किया था, पर ये मैं आपसे पूछ सकता हूं कि मैंने किस टॉपिक पे बात की थी, हमारा मजमून क्या था। जमशेद भाई ने बताया, कोई और जोरदार तालियां बजा दे जमशेद की। जो मैं सीखा था वो ये था, द सीक्रेट ऑफ नाइट प्रेयर, रात की दुआ के अंदर क्या राज है, क्या सीक्रेट है। और आज हम खुदा के कलाम पाक में सीखेंगे, ये भी हम दुआ के ताल्लुक से सीखेंगे। और आज का जो हमारा मज़मून है, जो आज का हमारा जो टॉपिक है, वो ये है प्योरिटी ऑफ प्रेयर, प्योरिटी ऑफ प्रेयर। दुआ को तरजीह देना, दुआ को वैल्यू देना, दुआ की अहमियत को जाना। और आज हम खुदा के कलाम पाक में से सीखेंगे और इस पर आज हम बात करेंगे। और जिन्होंने खुदा के कलाम पाक को सीखा और सुना, कितने लोग हैं जिन्होंने अपनी दुआया लाइफ को बढ़ाया, प्रैक्टिकल किया, जो पर्सनल प्रेयर में गए, जिन्होंने दुआ की, अपना हाथ खड़ा कर सकते हैं जिन्होंने दुआ की रात के पहर में उठकर। हालेलुया। जोरदार तालियां बजा दिए जिन्होंने हाथ खड़े किए हैं, और जिन्होंने नहीं दुआ की उनके लिए जोरदार तालियां, सब जोरदार तालियां बजाइए। वो इसलिए कि खुदा उनको ये ताकत हुआ देता कि वो भी दुआ करे। हालेलुया, हालेलुया। सुन, खुदा के कलाम पाक में से सीखेंगे, पहला तस्लीकियों के नाम पलूस रसूल का खत और उसका 5 बाब और उसकी 17 आयत। हम एक छोटी सी आयत पर हम गौर करेंगे कि जिस कलाम पाक को पहले मैंने बयान किया 2 इतवार पहले, और आज हम सीखने वाले हैं कि मैं जो हर रोज आपसे ये कहता हूं कि आप दुआ करें। क्या बाइबल मुकद्दस के अंदर ऐसा लिखा भी है या नहीं? क्या मैं अपनी तरफ से बयान कर रहा हूं? आए जिनके पास खुदा का कलाम पाक है वो चेक करेंगे, और जिनके पास नहीं, आप कोशिश कीजिए आप खुदा के कलाम पाक को खुदा के घर में जरूर लेकर आए। अब पढ़े लिखे हैं, मोबाइल इस्तेमाल हम जरूर करते हैं, शादी ब्याह में जाना हो, पैसे ना हो, पर्स ले जाना हम जरूर पसंद करते हैं। पर्स के अंदर कुछ हो ना हो, लिपस्टिक, कंधा, शीशा जरूर रखते हैं, कहीं ऐसा ना खाने के वक्त हमारी लिपस्टिक जो है खराब हो जाए। तो क्यों आप जब खुदा के घर में आते हो, आप अपनी बाइबल को क्यों और रखते नहीं अपने पास, ताकि आप जब इसको खोलो तो आपको इसके अंदर से बरकत मिले, इसके वसीला से आपको खुदा आपके साथ बात करे। और रीजन यह है, वजह यह है, इसलिए इब्लीस हम पर अटैक करता है क्योंकि हम खुदा के कलाम पाक को हम तरजीह नहीं देते, हम दुआ नहीं करते। अब बाइबल को पकड़ना पसंद नहीं करते, तो आप दुआ क्या करते हो? बेशक आपको ये बात बुरी लग रही हो, पर खुदा का कलाम पाक इस बात को बयान करता है। बाइबल मुकद्दस के अंदर कुछ यूं लिखा, फिर से मैं बोलना चाहूंगा। पहला तस्लीकियों के नाम पलूस रसूल का खत 5 बाब उसकी 17 आयत में कुछ यूं लिखा है, बिला नागा दुआ करो। खुदा का कलाम पाक पढ़ा
کے لیے باعث برکت ہو. تو آج خداوند کا کلام پاک کے اندر سے جو ہم سیکھ رہے ہیں کہ بلا ناگا کیا کرو, دعا کرو. ہر روز کیا کرو, دعا کرو. اگر آپ دعا کو ترجیح دیں گے, اگر آپ دعا کو اہمیت دیں گے, تو خدا بھی آپ کو کیا کرے گا, اہمیت دے گا. بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے, اگر تم میری طرف رجوع آئے گا, اگر تم میرے گھر میں آئے گا, اگر تم میرے کلام پاک کو پڑھے گا, اگر میری آواز کو تو سنے گا, تو میں کیا کروں گا, تیری زندگی کے اندر کام کروں گا. جب تم میری طرف رجوع آئے گا, تو تب میں بھی کیا کروں گا, تیری طرف رجوع لے کر آؤں گا. ہم دعا کو ہمیں ترجیح دینے کی ضرورت ہے, دعا کو ہمیں پیورٹی دینے کی ضرورت ہے, دعا کو ہمیں اہمیت دینے کی ضرورت ہے. جب ہم دعا کرتے ہیں تو خداوند ہم سے کیا کرتا ہے, ہم سے بات کرتا ہے. اگر میں آپ سے پوچھوں, اگر پولیس اسٹیشن کا نمبر ڈائل کرنا تو کیا ہے, آپ سے بولیں گے 15. اگر کہا جائے کہ ایمرجنسی ہوگی ہے تو ریسکیو والوں کو کال کرنی ہے, تو آپ بتائیں گے کہ اس کا نمبر کیا ہے, 1122 ہے. اگر کہا جائے جیز کی فرنچائز پہ کال کرنی ہے, آپ کو پتا ہوگا اس کا 311 ہے. آپ کو یہ سب نمبر پتا ہے, پر کیا آپ کو سورگ کا نمبر پتا ہے, آپ کو آسمان کا نمبر پتا ہے, آپ کو ہیون کا نمبر پتا ہے, آپ کو پتا ہے کہ خدا کے ساتھ آپ نے کیسے بات کرنی ہے, آپ کو پتا ہے کہ آپ نے خدا کے ساتھ کیسے رابطہ کرنا ہے, MNA کے ساتھ رابطہ کرنا ہے. کوئی نہ کوئی آپ کو مل سکتا ہے جس کے وسیلہ سے MNA تک پہنچ سکتے ہیں, پر خدا کے پاس پہنچنے کے لیے آپ کو کس چیز کا آپ کو استعمال کرنا ہوگا, کیسے آپ خدا کے پاس پہنچ سکتے ہیں, کیسے آپ اس جگہ تک پہنچ سکتے ہیں, کیسے آپ اس آسمان کی بادشاہ کے وارث بن سکتے ہیں. جب تک آپ اس جگہ تک پہنچ نہیں پائیں گے, تب تک آپ برکت کیسے حاصل کریں گے. برکت حاصل کرنے کے لیے, خدا کے ساتھ بات کرنے کے لیے, خدا کے ساتھ فیلوشپ کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنے کی ضرورت ہے, ہمیں بلا ناگا دعا کرنے کی ضرورت ہے. اور وہ جو مسیح لوگ اگر جو دعا نہیں کرتے, جو بلا ناگا دعا نہیں کرتے, جس طرح خدا کے کالم نے تقریباً 1 ماہ پہلے اس کلام پاک کو ویڈنسڈے میٹنگ کے اندر بیان کیا, خدا کے کالم پاسٹر امون نے, اس نے کہا کہ خدا کے کالم لیاقتاً کیسے کہتے ہیں, FG کے وہ ٹیچر ہیں, پروفیسر ہیں, ڈاکٹر ہیں, اور وہ کہتے ہیں اگر آپ مسیح ہو, اگر آپ کرسچن ہو, تو اگر آپ بائبل آپ اٹھا کر خدا کے گھر میں نہیں لے کے رہتے, میرا دل کرتا کہ بائبل کو اٹھاؤ رکھ کے منہ پر ماروں تاکہ پڑھو آپ بائبل کو. یہ خدا کے کالم لیاقتاً کیسے کہتے ہیں, ڈاکٹر پروفیسر لیاقتاً کیسے کہتے ہیں کہ پڑھو, اور پڑھو گے تو تمہاری زندگی کے اندر کام ہوگا. اگر آپ کا بچہ 5ویں کلاس میں چلا گیا ہے, میٹرک کلاس کا اسٹوڈنٹ بن چکا ہے, فرسٹ ایئر میں چلا گیا ہے, سیکنڈ ایئر میں چلا گیا ہے, اگر آپ اسے بکس نہ لے کر دو, اگر بکس لے کر دینی ہے, اکیڈمی کے اندر بھیجنا شروع کر دیا ہے, اگر آپ کا بچہ جب کھولے گا نہیں, پڑھے گا نہیں, اکیڈمی میں گیا, کالج میں گیا, یونیورسٹی میں گیا, اگر اس نے کھولا نہیں, پڑھا نہیں, تو وہ آگے کیسے بڑھ سکتا ہے. آپ اس کے لیے کیا کریں گے. آپ کا بچہ پڑھ نہیں رہا تو آپ کیا اس کے لیے استعمال کریں گے. اب آپ بتا سکتا ہے بھائی نمان اب سیکنڈ ایئر میں چلا گیا ہے, اگر یہ فور ایگزامپل پڑھ نہیں رہا تو یہ کیا کریں گے, اس کا ماں باپ جب کہے گا بکس نہیں ہے, پڑھتا نہیں ہے, کاپیز نہیں ہے, رجسٹر نہیں ہے, اس کے اوپر کوئی نوٹس لکھا نہیں جا رہا, پین لے کر کوئی چیز ختم نہیں ہو رہی, جب کبھی چیک کیا جائے گا, اگر اسکول سے, کالج سے, یونیورسٹی سے اگر کمپلین آتی ہے کہ آپ کا بچہ پڑھ نہیں رہا, تو آپ بدلے میں کیا کریں گے. بلند آواز سے سب بولیں گے, آپ بدلے میں کیا کریں گے. بہنیں بھی بولیں, بلند آواز سب مل کر بولنا ہے. اگر وہ بچہ پڑھ نہیں رہا تو آپ کیا کریں گے. بلند آواز سے کیوں شرما رہے, کیا کریں گے. آپ اسے ماریں گے. جو چیز ہاتھ میں آ گئی, جوتی آ گئی, اسٹک آ گئی, کوئی بھی چیز آ گیا, آپ کیا کریں گے, اس کا استعمال کریں گے. یہ نہیں سوچیں گے اس کو چوٹ لگے, یہ نہیں سوچیں گے اس کا سر پھٹ سکتا ہے, یہ نہیں سوچیں گے یہ مر سکتا ہے, یہ نہیں سوچیں گے اس کا لہو بہ سکتا ہے, یہ نہیں سوچیں گے اس کو زیادہ چوٹ لگ سکتی ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کا بچہ جو ہے, آپ کی جو بیٹی ہے, آپ کا جو بیٹا ہے, یہ ایک اچھے مقام پر پہنچ سکے, اور آپ کا جو بیٹا ہے ایک اچھے مقام پر پہنچے, ایک اچھی جاب ملے جو میں حاصل نہ کر سکی, جو اچھا کو سب کچھ میں حاصل نہ کر سکی, جو گھر میں حاصل نہ کر سکی, جو گاڑی کی میری خواہش رہی, جو ایجوکیشن کی میری خواہش رہی, تاکہ میں اپنے بچے کو وہ حاصل کر سکوں. پر کیا آپ نے اس چیز کے لیے آپ سب نے کہا ہم ماریں گے, چھڑی کا استعمال کریں گے. کیا آپ نے کبھی پوچھا بچے سے کہ آپ نے بائبل نہیں پڑھی, صبح دعا نہیں کی, آپ چرچ میں نہیں آئے, کیا آپ نے دعا کی, کیا آپ نے بائبل کو پڑھا, کیا کھانے سے پہلے
دعا کی, اپنے کام سے جانے سے پہلے دعا کی, اسکول جانے سے پہلے دعا کی, رات کے سونے سے پہلے دعا کی. کبھی ایسا کیا؟ بلند آواز سے بولے ہاں یا نہ. کیا یا نہیں کیا؟ بلند آواز سے نہیں کیا. سو ہمیں کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ ہم نے اپنے بچوں سے پوچھنے کی ضرورت ہے. میں اکثر اس بات کو کہا کرتا ہوں, آپ اس رضابات کو چیک کر لیجیے, جہاں کہیں بھی آپ چیک کر لیجیے. جو بائبل مقدس نہیں پڑھتے وہ گلیوں کے اندر دھکے کھاتے آپ کو نظر آئیں گے. جب بی ایڈ کی, ایم اے کیوں نہیں کی, گلیوں کے اندر آوارہ آپ کو نظر آئیں گے. جو بھی میرے ان سے اچھا, جب پڑاسی جو ہے, جو ایک خاک رو ہے, جو صفائی کرنے والے ہیں, وہ اس سے اچھی سیلری لے رہا ہے. وجہ کیا ہے؟ ہو سکتا ہے وہ دعا کرتا ہو. بہت سارے لوگ کہتے ہیں پیسہ لے لو, 3 لاکھ لے لو, 4 لاکھ لے لو, مجھے جاب مل جائے. پر اگر اس سے پوچھا جائے کہ آپ دعا کرتے ہو, نہیں دعا کرتے, تو آپ کو برکت کیسے ملے گی؟ جو اچھا جو کرسچن ہوتا ہے اس کا آغاز دعا سے ہوتا ہے. اس کا جب رات کو سونے سے پہلے جو اس کا اینڈ ہوتا ہے, خدا کی شکر گزاری ہوتا ہے, وہ دعا کر کے سوتا ہے. صبح اور شام دعا کرتا ہے. دانیال 3 میں 3 مرتبہ دعا کرتا, دعا کو ترجیح دیتا, اہمیت دیتا. سو ہمیں بھی کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ ہمیں دعا کرنے کی ضرورت ہے. اگر کوئی عزت دار انسان ہے تو اسے اپنی بےعزتی کا کوئی فیل ہوگی, ایسی بات ہے. اگر کوئی عزت دار انسان ہے, اگر اس کے بارے میں کچھ کہا جائے کہ آپ ایسے ہو, آپ ایسے ہو, آپ ایسے ہو, تو اسے غصہ آئے گا. اس بندے میں کیا کرے گا؟ اس کے ساتھ لڑائی کرے گا, مارے گا. تو نے میرے بچوں کو یہ کہا, تو نے میری ماں کو یہ کہا, میری بیوی کو یہ کہا, تیری ضرورت کیا ہوئی؟ بے شک اس گھر کے اندر رہتا, اس کا سب سے جو بھائی جس کے سامنے وہ بات کر رہا ہے وہی سب سے بڑا اس کا دشمن ہو, پر وہ بھائی سے اس بات کو سننا پسند نہیں کرتا کہ اس کے خاندان کے بارے میں کوئی برا بھلا کہے. تو جب ابلیس آپ پر اٹیک کرتا ہے, جب ابلیس آپ کو شرمندہ کرتا ہے, جب ابلیس آپ کے بچوں کو گراتا ہے, جب آپ کا ابلیس آپ کے بچوں کو نشے کے اندر میں نشے کے اندر ڈال دیتا ہے, جب ابلیس آپ کے بچوں کو کامیاب ہونے نہیں دیتا, جب ابلیس آپ کے بچوں کو بائبل پڑھنے نہیں دیتا, جب ابلیس آپ کے بچوں کو دعا نہیں کرنے دیتا, جب ابلیس آپ کے بچوں کی ترقی کو روکتا ہے, جب ابلیس کینسر لے کر آتا ہے, جب ابلیس ٹی بی لے کر آتا ہے, جب ابلیس پانچ پن لے کر آتا ہے, جب ابلیس ایکسیڈنٹ کرواتا ہے, جب ابلیس ایڈز کرواتا ہے, ہیپاٹائٹس کرواتا ہے, وہ طرح طرح کی بیماریاں لے کر آتا ہے, تو کیوں آپ اپنی بےعزتی فیل نہیں کرتے اور کیوں آپ کچھ دعا نہیں کرتے؟ ابلیس کسی چیز سے نہیں ڈرتا. اگر ڈرتا تو وہ صرف آپ کی پریئر سے ڈرتا ہے. اگر ابلیس کے ساتھ مقابلہ کر سکتے ہیں تو صرف آپ اپنی دعا کے ساتھ ابلیس کے ساتھ آپ مقابلہ کر سکتے ہیں. چاہے جتنی مرضی کو بڑی سے بڑی آپ کے پاس گن نہیں, بڑی سے بڑی کوئی چیز نہیں, آپ ابلیس کو کبھی مار نہیں سکتے, ابلیس کو ہلاک نہیں کر سکتے. ابلیس کو ہلاک کرنے کے لیے آپ کے پاس پاور ہونی چاہیے. اور وہ پاور آپ کیسے حاصل کریں گے؟ آپ دعا کے ذریعے سے آپ پاور کو حاصل کریں گے. اگر آپ عزت دار ہیں تو آپ کو اپنی بےعزتی فیل ہونی چاہیے کہ ابلیس نے میرے بچوں پر یہ اٹیک کیوں نہیں کرا, ابلیس نے یہ میری زندگی کے اندر کیسے یہ پرابلم آئی. اگر آپ کی لائف دعائیہ ہوگی تو آپ چیک کریں گے اپنی زندگی کے اندر کہ میں جو لوگ دعا کرتے ہیں, جب آپ کی لائف دعائیہ ہوگی تو آپ اپنی زندگی کے اندر چیک کریں گے, دیکھیں گے, محسوس کریں گے, فیل کریں گے کہ آج جو میرے پاس جو برکت ہے, جو بلیسنگ ہے, جب میں اپنے کمرے میں دعا کرنے جاتا, جب میں دعا کرتا, اب وہ پہلے والی برکت میرے اندر نہیں ہے, اب وہ پہلے والی بلیسنگ میرے اندر نہیں ہے. جب پہلے میں دعا کرتی تھی, جب پہلے میں دعا کرتا تھا تو مجھے ایسا فیل ہوتا تھا کہ خدا کا روح مجھے چھو رہا ہے, مجھے ایسا فیل ہوتا تھا میرے اندر کوئی چیز جا رہی ہے, مجھے ایسا فیل ہوتا تھا کہ میرے خاندان کے اندر کوئی چیز جلدی پڑتی نظر آ رہی ہے. میں ایسا فیل کرتی تھی کہ جب میں رات کے پیروں میں سوتی, کوئی میرے سر پر ٹچ کرتا, مجھے چھوتا, اور مجھے انسان کا ہاتھ معلوم نہیں ہوتا, بلکہ میں اس بات کو فیل کرتی جیسے خدا کا ہاتھ آسمان پر سے میری زندگی پر بڑھ رہا ہے. اور آپ جب خدا کے ساتھ چلیں گے, وفاداری کے ساتھ چلیں گے, تو آپ اس بات کو فیل کریں گے, چیک کر سکیں گے کہ ابلیس آپ کے خاندان کے اندر انٹر ہو رہا ہے, آپ کے خاندان کے اندر پرابلمس کو کریٹ کر رہا ہے. اگر آپ کی لائف معین لائف نہیں تو آپ کبھی فیل نہ کر سکیں گے. اور بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں اگر مشکلات آ جائے, پرابلم آ جائے, پریشانی آ جائے, مصیبت آ جائے, تو وہ کیا کہتے ہیں؟ اب ہم مسیح ہو گئے ہیں. بائبل کے اندر دیکھ لیں, چیک کر لیں کہ جتنے لوگ خدا کے ساتھ چلتے ہیں, وفاداری کے ساتھ چلتے ہیں, مصیبتیں بھی ان پر ہی آتی ہیں, اٹیک بھی ان پر ہی ہوتے ہیں, پریشانی
परेशानियां भी ऊपर आती हैं, पर अब ये चेक करें, आप खुदा के साथ चलते हैं, आप खुदा के साथ वफादार हैं, मुसीबतें ठीक है उन पर आती हैं जो खुदा के साथ चलते हैं, पर खुदा ने आप इतने साल खुदा के साथ चलते हुए हो गया, आपकी जिंदगी के अंदर बदलाव क्यों नजर नहीं आ रहा? इसका मतलब ये है कि आप प्लीज नहीं चाहता कि आप आगे बढ़ सके। और मैं आपको बताना चाहता हूँ, खुदा उनकी कलाम पाक में देखें तो मैं पता चलता है कि दाऊद ने अपनी बेइज्जती को फील किया, दाऊद ने अपनी एनॉइंटिंग लाइफ को, दाऊद ने अपनी मसाशुदा लाइफ को, दाऊद ने अपनी प्रेयरफुल लाइफ को, दाऊद ने अपनी दुआया लाइफ के अंदर ये चेक किया, महसूस किया कि खुदा का पाक रूह जो है वो मुझसे क्या हुआ है, रंजीदा हो गया, डिस्कनेक्ट हो चुका है, मुझसे जो खुदा का राब्ता था वो टूट चुका है, वो बहाल नहीं है, खुदा मुझसे खफा हो गया है, खुदा मुझसे जुदा हो गया है, उससे गलती क्या हुई, उससे पाप क्या हुआ, गुनाह क्या हुआ? ये गुनाह हुआ कि उसने अपने दिल में एक ख्वाहिश को रखा, गुनाह को रखा, और गुनाह उसने ये किया कि अपने सफाई को जंग के लिए भेजा, और भेजने के बाद उसको खुद ही मरवा दिया क्योंकि वो उसकी बीवी को हासिल करना चाहता था। और उसके बाद जब उसने चेक किया कि खुदा का पाक रूह जब मुझसे रंजीदा हुआ है, मुझसे खफा हुआ है, जब उसने अपनी बॉडी के अंदर महसूस किया, उसने देखा कि खुदा की प्रेजेंस हसूरी अब मेरे अंदर नजर नहीं आ रही। उसके बाद उसने क्या किया, उसने अपने बादशाह है, राजा है, वो राजा ने क्या किया, दाऊद बादशाह ने क्या किया, वो अपने महल से बाहर आया, नंगे पैरों नंगे पांव से जूती उतार के अपने महल से बाहर आया, और जब बाहर आया उसने अपने सर पर टाट ओढ़ा, लपेट लिया और भागा, और जाकर क्या की, दुआ की। और जब दुआ की तो खुदा का बंदा, खुदा का नबी उसके पास आया, उससे कहा कि खुदा ने तुझे माफ किया है। अब जब उसने गुनाह कर दिया, जो ब्लेसिंग, जो एनॉइंटिंग, जो मसा उसके पास था, उसके साथ था, अब वो उसके साथ नहीं था। अब उस बरकत को हासिल करने के लिए उसने एक बड़ा लंबा टाइम, एक अरसा लगाया, बड़ी दिन रात दुआएं करने के बाद वो उस मुकाम पर, लेवल पर पहुंचा। अब वो जो दाऊद, जो बादशाह था, जिसके बारे में खुदा ने इन अल्फाज को बयान किया था कि दाऊद तू मेरे दिल के मुआफिक मिल गया है, दाऊद तू मेरे दिल के मुआफिक मुझे मिल गया है। अब दाऊद ने भी अपनी जिंदगी के अंदर क्या किया, चेक किया, महसूस किया, दुआ ना करने के वसीला से एक खुदा का खादम बाइबल के अंदर मारा गया, और दुआ करने के वसीला से खुदा का बंदा पतरस जो क्या था वो बच निकला। सो मेरे बहनों और भाइयों, जो कलीसिया, जो लोग, जो खानदान ये समझते हैं हम दुआ नहीं करेंगे तो कोई बात नहीं, पर मैं आपको बताना चाहता हूँ, आप अपने खानदान को, अपने घराने को अब बर्बाद कर रहे हो। अब दुआ किया करें, जो दुआ नहीं करते अब प्लीज भी उन पर ऊपर क्या करता है, अटैक करता है। दुआ करना एक पाप है, ये जो आप पाप, अगर जो दुआ नहीं करता वो गुनाह करता है, जो बाइबल को नहीं पकड़ता वो गुनाह करता है। इसका मतलब यह है, पहले भी शायद मैंने बताया हो, आपको मैं कन दे दूं, कहूँ आपने इस जगह पर लेकर जानी है, मिसाल दे रहा हूँ, तो आप उस जगह पर लेकर नहीं पढ़, मैं नहीं पढ़ना है, मेरे पढ़े जाइए, ऐसी बात है। तो क्यों हम नहीं पकड़ते? क्योंकि इससे क्या होगा, मुझे कैद हो सकती है, इससे मैं हलाक हो सकता हूँ। पर बाइबल क्या आपको हलाक करती है? बाइबल आपको जहन्नम की तरफ लेकर जाती है, जहन्नम की तरफ लेकर जाती है, स्वर्ग की तरफ लेकर जाती है। आप परेशान होंगे, हालेलुया हालेलुया। फिर आप बाइबल क्यों नहीं लेकर? अब तो बाइबल कबर्ड के अंदर पर, मुझे इस बात की हैरत हो रही, शर्मिंदगी हो रही है। मैं अक्सर नाम लेता हूँ, पर आज मैं नाम नहीं लूंगा उन बेटियों का, बेटों का, तो बाइबल ही नहीं पकड़ी हुई। हमारे चर्च की जो अपनी टीम है, मैं किसी को क्या कहूँ, हमारी टीम ही नहीं सुनती तो फिर कलीसिया कब कैसे सुनेगी? मैं आपको बताने का मकसद ये है, आप बाइबल को जरूर पढ़ा करें, बाइबल को जरूर आप खोला करें। अब खुदा की कलाम पाक में से देकर लूका की अंजील उसका 18 बाब 1 से 14 आयत आप घर जाकर रीड कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं। एक बेवा एक काशी के पास गई, और काशी के पास हर रोज जाती रही और कहती, मेरा इंसाफ कर, मेरा इंसाफ कर, मेरा इंसाफ कर। और काशी ने क्या उसकी बात को सुनकर उसका इंसाफ किया। उसने कहा, इससे पहले कि मैं बार बार आकर मेरे नाक में जो दम किया जा रही है, मैं इसका इंसाफ करूँ। और जब आप हर रोज खुदा के हुजूर में बिला नागा दुआ करेंगे, तो मेरा और आपका खुदा क्या आपका इंसाफ नहीं करेगा? मेरा और आपका खुदा आपका इंसाफ करेगा। उसके कलाम पाक में तो यह लिखा है, मांगो तो तुमको दिया जाएगा, पर मांगेंगे आप कैसे? आप जब खुदा के कलाम पाक को पढ़ेंगे, खुदा के कलाम पाक को, अगर आपने बैंक में जाना है,
ATM اور چیک کا ہونا بہت ضروری ہے. ایسی بات ہے ATM یا چیک آپ سے لے لیا جاؤ, کہا جائے کہ جاؤ بینک سے اب سیلری لے کے رہو, تو آپ سے کو نہیں ملے گی. کیوں نہیں ملے گی؟ آپ کے پاس ATM اور چیک بک نہیں ہے. تو اسی طرح یہ بائبل جو ہے یہ آپ کو سورگ کی طرف لے کر جاتی ہے. بائبل جو ہے آپ کو کامیابی کی طرف لے کر جاتی ہے. بائبل آپ کو دولت دیتی ہے. بائبل آپ کو امیر اور رچ بناتی ہے. یہ آپ اس کے اوپر جو کچھ آپ خدا سے مانگیں گے, خدا آپ کے ساتھ کلام کرے گا, خدا آپ کے ساتھ بات کرے گا. یہ اس صورت میں ہوگا جب آپ کیا کریں گے, اس سے حضور میں آپ دعا کریں گے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں ایک خادم وہ خدا کے حضور میں چھپنے والا دن میں 5 گھنٹے وہ دعا کرتا, اور جب 5 گھنٹے وہ دعا کرتا پہلے میں وہ 5 گھنٹے 2 گھنٹے 40 منٹ ہماری دیا کی بند کیا دعا, اور وہ 5 گھنٹے خدا کے حضور میں چھپتا دعا کرتا, اپنے ملک کے لیے دعا کرتا. اس ملک کے اندر اس قدر بدی ہو چکی تھی, اس جگہ پر غلط اڈے کھل چکے تھے جہاں پر برائی کی جاتی, غلط کام کیا جاتا. اب وہ جو شخص تھا وہ اس قدر خدا کے ساتھ سنسیئر تھا, 5 گھنٹے دعا کرنے والا. 5 سال اس نے 5 گھنٹے دعا کی, اور اس کے بعد خدا سے اس نے کہا خدا مجھے 5 سال ہو چکے ہیں, میں تیرے حضور میں دعا کرتا ہوں, میری دعا کا آنسر دے. اور خدا نے کہا کہ تجھے اپنی دعا اللہ بڑھانی پڑے گی. جتنا ملک تیرا بڑا مصیبت کے اندر ہے, جتنا ملک تیرے اندر ملک کے اندر بدی ہے, کال پڑ چکا ہے, تجھے اپنی دعا اللہ بڑھانی پڑے گی. اس نے اپنی جاب کو چھوڑا, اپنے بزنس کو, کاروبار کو چھوڑا, اور اس نے خدا کے حضور میں چھپنا شروع کر دیا. 16 گھنٹے دعا کرنا شروع کی, اور اس ملک پر خدا نے اپنی قدرت کو, اپنے جلال کو جب جاری کیا تو اس ملک کے اندر 99% کرسچن لوگ تھے. ہاللویا. اور وہ ملک پہاڑ ہو چکا ہے. ہاللویا. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ دعا کے اندر کیا پائی جاتی ہے, پاور پائی جاتی ہے. دعا کے ذریعے خدا ہماری دعا کب جب ہم کرتے ہیں تو خدا ہماری دعا کا جواب دیتا ہے. اور ایک خدا کی کلمہ 40 سال پہلے کی بات بتا رہا ہوں. اس خدا کی کلمہ نے جب اپنی منسٹری کا آغاز کیا تو 3 سال ابھی ہوئے تھے. بہت منسٹری خدا اس میٹنگ کو, اس منسٹری کو بڑی گروتھ کر رہا تھا. بڑی میٹنگ منسٹری بڑھ رہی تھی, گروتھ کر رہی تھی. بڑے بڑے کروسز اس میٹنگ کے اندر ہو رہے تھے. خدا اپنی کلمہ کے وسیلے سے بڑے کام کر رہا تھا. پر اب جب وہ 3 سال ہو چکے تو اس کے بعد خدا نے اس کی زندگی کے اندر کام کیا کیا, اس کی زندگی کے اندر پولیس نے کیا کام کیا. اور پولیس اس کو ڈپریشن میں لے گیا. 3 سال تک وہ ڈپریشن کے اندر وہ پڑی نہیں, 3 سال تک. اب 3 سال کے بعد جب اس نے اپنے آپ کو سنبھالنا شروع کیا اور خدا کے حضور میں جھک گئی, خدا کے حضور میں رونے لگی, خدا کے حضور میں آنسو بہانے لگی, خدا کے حضور میں دعائیں کرنے لگی, اور خدا سے کہنے لگی خداوند تو مجھے بتا, میں نے 3 سال اس منسٹری کو سٹینڈ کرنے میں لگائے, اب 3 سال کے بعد تم نے مجھے ڈپریشن کے اندر ڈال دیا, میں ڈپریشن کے اندر پڑ گئی. خدا نے کہا اگر تم ڈپریشن کے اندر نہ جاتی تو اب جو تیری منسٹری جو میں پڑھانے جا رہا ہوں, جو میں سرفراز کرنے جا رہا ہوں, جو میں گروتھ کرنے جا رہا ہوں, جو میں ملکت کرنے جا رہا ہوں, جو میں بحالی کرنے جا رہا ہوں, جو میں تجھے ترقی کرنے دینے جا رہا ہوں, وہ 3 سالوں کے اندر میں تجھے کچھ سکھانا چاہتا تھا. وہ سکھانا میں کیا چاہتا تھا, جو تیرے ساتھ جو 3 سال جو پہلے 3 سال جو گزر چکے تھے, جو 3 سال تو جو ڈپریشن کے اندر رہی, ان 3 سالوں کے اندر میں وہ جو لوگ تھے جو تجھے دھوکہ دے رہے تھے, میں ان کو تیری زندگی سے, تیری لائف سے نکالنا چاہتا تھا. کیونکہ وہ تیرے جب تو آگے بڑھتی تیرے لیے مصیبت تجھے فیس کرنی پڑتی. اور بس خدا ہماری زندگی کے اندر سے ان برے لوگوں کو نکالتا ہے تاکہ آپ کیا کر سکیں, آپ گروتھ کی طرف بلیسنگ کی طرف بڑھ سکیں. پر آپ یہ کیسے چناؤ کر سکتے ہیں؟ آپ اس وقت چناؤ کر سکتے ہیں جب آپ تمہاری لائف آپ کریں گے. کیوں لوگ کہتے ہیں جب بھی بزنس کرو, بہت سارے لوگوں کی بزرگوں کی یہ مثال بنی ہے, پہلے اگر بزنس کرنا پہلے گھاٹا ہوگا پھر ہی فائدہ ہوگا. کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ پہلے گھاٹا ہوئے گا بعد میں فائدہ ہوگا. وجہ یہ ہے کہ آپ دعا نہیں کرتے. کیوں؟ آپ خدا کے نام سے آپ اس کام کا آغاز نہیں کرتے. جب آپ خدا کے نام سے آغاز کریں گے تو خدا آپ کو برکت دے گا. جب آپ خدا کے نام سے پہلے آپ کہیں گے کہ مجھے اس میں کمی نہ ملے گی, مجھے صرف فائدہ نہیں ہوگا, تو آپ 100% فائدہ کو آپ ریسیو نہیں کر سکتے. تو آپ کو اس کے لیے کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ آپ کو دعا کرنے کی ضرورت ہے. اور ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ یہ بھی سوچ رہے ہوں کہ اب سے میں کیا کروں گا, دعا کروں گا. آپ ہو سکتا ہے میں کچھ سوچ بھی رہا ہوں, میں اپنی دعا لائف کو میں اسٹرانگ کروں گا. اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں, آپ دوسروں کی گروہ کو دیکھتے ہیں, دوسروں کی شائن کو دیکھتے ہیں, دوسروں کی بلیسنگ کو دیکھتے ہیں. آپ کبھی بلیسنگ اس وقت حاصل نہیں کر سکتے ڈبل جاب سے. ڈبل آپ کوئی بھی شخص اگر بھی جگہ پر بیٹھے ہیں, اب یہ فیل نہ کیجیے کہ میں آپ سے بات کر رہا ہوں, پھر خدا کا روح مجھے بتا رہا ہے اگر آپ ڈبل جاب کرتے ہیں آپ کے بچے ترقی نہیں پا سکتے.
اگر آپ ان کے بچوں کی زندگی کے لائف کے اندر اگر آپ ان کو دعائیں لائف نہیں دے رہے، اب ہر روز ہم جو کرسچن لوگ ہیں ہم یہی سمجھتے ہیں ہم اس بات کے لکیر کے فقیر ہو چکے ہیں، اور کہا جاتا ہے سبت کے دن خدا ان کی کیا کرنا، عبادت کرنا. اس کا مطلب ہے سبت کے دن کہا جا رہا ہے پھر سارا دن آپ نے کیا کرنا ہے، اپنے فری لینا ہے. پر جب آپ کے علاقے کے اندر چرچ اوپن ہے، آپ ہر روز خدا کے حضور میں آ سکتے ہیں، گھر کے اندر بیٹھے ہیں، تو کہ آپ خدا کے حضور میں نہیں آتے؟ کیوں آپ دعا نہیں کرتے؟ آپ خدا کے حضور میں بلا ناغہ آپ دعا کریں. آپ بلا ناغہ روٹی کھاتے ہیں، بلا ناغہ چائے پیتے ہیں، چائے سے کسی گھر کے اندر کا چلے گا 6 سے 7 کپ ہو سکتے ہیں، کھانا 3 ٹائم کھائے 4 سے 5 ٹائم آپ کھا سکتے ہیں، بھوک نہیں بھی ہے پھر بھی آپ کھا سکتے ہیں. پر آپ خدا کے گھر میں آپ کیوں ہر روز نہیں آ سکتے؟ کیوں آپ بلا ناغہ دعا نہیں کر سکتے؟ کیوں آپ بہانے بناتے ہیں کہ مجھ سے دعا نہیں ہوتی؟ لڑائی کرنا آپ سے ہوتی ہے، گالیاں آپ دیتے ہیں، برے کام آپ کرتے ہیں، آپ گانے سنتے ہیں، فیس بک آپ استعمال کرتے ہیں، واٹس ایپ آپ استعمال کرتے ہیں، مختلف غلط چیزوں کا آپ استعمال کرتے ہیں، پر آپ خدا سے کیوں زیادہ سے زیادہ دعا نہیں کرتے؟ اگر کسی عزیز سے محبت کرتے ہیں ہم زیادہ اس کے ساتھ وقت گزارتے ہیں، پر کیوں ہم جب خدا کے حضور میں جھکتے ہیں تو کیوں ہم خدا سے زیادہ دعا نہیں کرتے؟ میں آپ کو پچھلے دن بتانا چاہتا ہوں، بھائی آصف کے ساتھ میری بات ہو رہی، تقریباً جب میں نے کال کو بند کیا میں نے چیک کیا 1.25 گھنٹہ اس کے ساتھ میری بات ہوئی. بٹ میں چیک کیا، میں کہا آصف، میں نے کہا اس کو پیار سے دوسرے اس کا نام لیٹر کا آصف بھائی 1.25 گھنٹہ ہو گیا بات کیا، پتہ نہیں چلے ٹائم تھا. پر جب آپ خدا کے اس کا مطلب اس سے محبت کرتے ہیں، پر جب آپ خدا سے محبت کرو گے آپ کو ٹائم کا پتہ بھی نہیں چلے گا. آپ جب خدا کے حضور میں آتے ہو، خدا کے گھر میں آتے ہو، آپ ایک بڑی لسٹ لے کر آ گئے، راشن لسٹ لینا خدا کو دینا بند کر دو. صرف خدا سے مانگو تو صرف خدا کو مانگو، ضرورتوں کی لسٹ دینا بند کر دو، خواہشوں کی لسٹ دینا بند کر دو. اب صرف خدا سے دعا کرنا شروع کرو. جس کو دیکھا جائے جب بھی دعا کی جائے تو کہتا ہے خدا مجھے مسا دے، مجھے اپنے مسا سے بھر دے، مسا سے بھر دے، مسا سے بھر دے، مسا سے بھر دے، مسا سے بھر دے. گھٹنوں کے بل ہو جائے کہ دعا کرتے ہیں، گھر میں ہم نے دعا کی نہیں کی، مسا کیسے آئے گا؟ مسا اس وقت آئے گا جب آپ کیا کریں گے، پرسنل پریئر میں جائیں گے. مسا اس وقت آئے گا جب آپ دعا کریں گے. ایک شخص آیا خدا کے گھر میں اور جب وہ دعا کرنے کے لیے آیا، اب اس بات سے پریشان نہ ہوئیے گا، عبادت کو ہم 11 بجے کلوز کریں گے. میں نے اس لیے پہلے ورشپ کو کہا کہ میں چاہتا تھا زیادہ سے زیادہ آپ دعا کے تعلق سے آپ سے بات کی جائے. ایک شخص جو تھا، ایک بڑا خدا کا خادم پروفٹ ایک چرچ کے اندر موجود تھا، اور ایک شخص اس جگہ پر آیا اور آ کر وہ دعا کرنا شروع ہو گیا. اب وہ غیر زبان میں دعا کر رہا ہے، بڑی اب سننے والی بات ہے. وہ بڑی غیر زبان سے دعا کر رہا ہے، گھٹنوں کا بل ہو گیا اور دعا کرنا شروع ہو گیا. اب وہ جو دعا کر رہا ہے تو خدا کا خادم اس کے پاس آیا، وہ ٹرانسلیشن کو اس کے پاس لے کر آیا. وہ فارنر تھا، اب وہ پاکستانی بندے کو پاس لے کر آیا اور کہنے لگا یہ جو شخص ہے یہ دعا کر رہا ہے. اس نے پوچھا یہ کیا کر رہا ہے؟ اب پاکستانی پاسٹر سے کیا کہہ رہا ہے؟ کہہ رہا ہے سر یہ غیر زبان میں دعا کر رہا ہے. اس نے کہا یہ غیر زبان میں دعا نہیں کر، یہ گالیاں بک رہا ہے، یہ دعا کر کے نہیں بلکہ یہ پاپ کر کے آیا ہے. اس نے کہا سب نومی کی طرف ہے، میری طرف یہ پاپ کر کے رہا ہے. اور اس نے جب دیکھا اس نے کہا کہ پاسٹر جی آپ کو کیسا چلا؟ اس نے کہا میرے سامنے آ جا. اس نے کہا میں تجھے یہ نہیں کہتا جس پاپ کے اندر ہو کر آیا ہے، پر میں تجھے چاہتا جو تیرے اندر لفظ پر چھپ کر بیٹھی ہے، میں یسوع کے نام سے کہتا ہوں کہ وہ نکل جا. جو اس کے اندر مسیح کو ظاہر کر رہی ہے پر مسیح اس کے اندر نہیں ہے، جو اس کے اندر آپ آتما کو ظاہر کرتی ہے، میں تجھے کہتا نکل جا. اور اسی وقت وہ جو شخص جو آگے بیٹھا دعا کر رہا تھا اس کے اندر سے وہ چیز اس قدر نکلی اور اس شخص کو پٹک کر زمین پر چلی گئی. اس نے کہا دیکھا باسو کا ہم بھی کیا کرتے ہیں، سامنے آئے میں بہت دعا کو ہوں، میری لائف بہت اچھی ہے، پر پرسنل لائف دیکھا جائے پرسنل لائف نہیں ہے. پرسنل ہم نے اپنے موبائل رکھا، بچوں کو ایک موبائل آدھا لے دیں گے، لیپ ٹاپ لے دیں گے تاکہ اس کو استعمال کرے میرا موبائل خراب نہ ہو. سو آپ کیوں پرسنل اپنے لیے خدا کے حضور میں آپ دعا نہیں کرتے؟ پرسنل روم بنایا، سٹنگ روم بنایا، آپ نے بنایا بیٹھک سی جسے ہم کہتے ہیں بنا دیتے ہیں، اس میں میرے دوست آئیں گے. پر آپ نے خدا کے لیے کوئی جگہ کا اہتمام کیا؟ خدا کے لیے آپ کوئی جگہ کا آپ نے سلیکٹ کی جس کے اندر آپ جا کر آپ دعا کریں؟ اگر آپ دعا کرتے ہیں تو سنسیئر ہو کر دعا کیجیے. خدا کے حضور میں آنا آپ شروع کر دیجیے. خدا کے حضور میں گھنٹوں دعا کیجیے. کم سے کم آپ کی جو لائف ہے آدھے گھنٹے سے پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا آدھے گھنٹے سے زیادہ آپ کو کیا کرنی ہے، آپ کو دعا کرنی ہے. اور جب آپ دعا کریں گے میں سب سے پہلے چاہتا ہوں زوردار تالیاں بجائیں جو ہر روز چرچ میں آتے ہیں. زوردار تالیاں کسی نے نہیں دیا، زوردار تالیاں بجائیں، ہاللیلویا، زوردار تالیاں. سو جب بھی ہر روز دعا کی ہے تو جتنے بھی آتے سب گھٹنوں کے بل ہو کر کیا کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں. کیونکہ میں ان کو اس بات کے لیے بتا رہا ہوں، سکھا رہا ہوں کہ جو برکت ہے، جو بلیسنگ
ब्लेसिंग है, आपको घुटनों की स्थिति मिलेगी। और मैं आपको जिस औरत के बारे में, खुदा की खादमा के बारे में जब बता रहा था, जिसका मैं नाम, उसका नाम आपको लेना चाहता हूँ। वो औरत थी जो खादमा थी, उसका नाम जॉयस मैरी था, जिस 3 साल डिप्रेशन में रही। उसके बाद खुदा ने उसको ब्लेस किया, और एक शख्स वो खुदा के हज़ूर में जाने वाला और दुआ करने वाला, और जिसके वसीला से मुल्क बहाल हुआ। जब उसको पूछा गया कि तेरी जिंदगी के अंदर क्या तूने ये टेक्नोलॉजी को दरियाफ्त किया जो तेरी दुआ के वसीला से मुल्क तब्दील हो गया? उसने कहा चल मैं तुझे दिखाता हूँ। उसने कहा क्या वो चीज है? वो अपने पर्सनल रूम में लेकर गया, और उस जगह पर उसने लकड़ी का एक कारपेट बनवाया था, लकड़ी का। और उस लकड़ी जो थी, उसके ऊपर जब चेक किया, उसको दिखाया गया तो सुराख, तो कहा कि लकड़ी वो है जो सुराख है। मेरा जो उस्ताद है योबर्ट एंजल है, वो जमीन पर जब दुआ करता सुराख हो गए। और जब मैंने खुदा के हज़ूर में दुआ करना शुरू की, तो मैंने भी खुदा से कहा खुदा मुझे निशान दे, और ये निशान वो है जिन निशानों के वसीला से आज मेरी जिंदगी क्या है वो तब्दील हुई। आपके पास क्या निशान है? जोरदार तालियां बजाएं और खुश रहें। हालेलुया। जिनको समझ नहीं आ रही वो भी जोरदार तालियां बजाएं, जिनको समझ नहीं आ रही जोरदार तालियां बजाएंगे। हालेलुया। खुदा आपको बरकत गौर से सुनिएगा। हालेलुया। इसी तरह मैं चाहता हूं कि चेहरे के ऊपर मुस्कुराहट हो। सो कितने लोग हैं जो दुआ करना शुरू करेंगे हर रोज जो दुआ करेंगे, सच्चे मन से बताना, झूठ नहीं बोलना। आधे घंटे से ज्यादा करेंगे। हालेलुया। आधे घंटे से ज्यादा अगर आप नहीं करते, 5 मिनट से आप शुरू करें। 5 मिनट से आप दुआ करना शुरू कीजिए। जब आपको बच्चा जो है जब छोटा होता है, डायरेक्ट उसकी माँ एक पूरी रोटी नहीं खिला देती, पहले एक छोटा सा उसको लुकमा देती है। बच्चा आस्ता आस्ता वो क्या करता है, उसे खाना शुरू चबाना शुरू होता है। और जब आप भी आस्ता आस्ता दुआ करना शुरू करेंगे, खुदा आपको बरकत देगा, खुदा आपको ब्लेस करेगा। अगर पतरस और यूहन्ना की जिंदगी पर गौर किया जाए, जब पतरस और यूहन्ना जब हैकल के अंदर जा रहे थे, उनका मकसद ये नहीं था कि वो लंगड़े को चलाने जा रहे थे। वो किस मकसद के लिए जा रहे थे? वो इस मकसद के लिए जा रहे थे कि हम क्या करें, उस जगह पर जाकर हम दुआ करें। पर खुदा का प्लान क्या था? खुदा उनके वसीला से लंगड़े को चलाना चाहता था। जब आप भी दुआ करेंगे, जो कॉन्टैक्ट्स आपके मोबाइल के अंदर सेव हैं, जो रिश्तेदार आपके पास हैं, आपके अपने हैं, वो आपको अच्छा नहीं समझते, वो उनके पास आपको आपकी जरूरत को पूरा कर सकते हैं, पर वो आपके काम नहीं आते। जब आप दुआ करेंगे, वही आपके लिए ब्लेसिंग का कारण होंगे, वही आपके लिए बरकत के कारण होंगे, वही आपको ब्लेसिंग आपके साथ डिलीवर करेंगे, वही आपकी मदद करेंगे, वही आपकी हेल्प करेंगे। और खुदा आपके लिए आसमान पर से, हेवन पर से खुदा आपके लिए डिवाइन हेल्पर भेजेगा, खुदा आपके लिए एंजल्स को भेजेगा, खुदा अपने स्वर्गदूतों को भेजेगा, और वो आकर क्या करेंगे, आपकी मदद और रहनुमाई करेंगे। और उससे पहले आपको क्या करना है? आपको घुटनों के बल होना है। आप दुआ करेंगे। हालेलुया, हालेलुया। आप दुआ करेंगे। हालेलुया। 5 मिनट से आपने शुरू करना, 5 मिनट 7 मिनट से आगे आपने दुआ करनी है। और आप जब दुआ करेंगे, आप खुदा के सामने आप लिस्ट न रखिए, पर आप अपने पास बाइबल के अंदर एक नोटबुक जरूर रखिए। उसके अंदर सिर्फ अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट लिख कर आप रख दीजिए। और उसके बाद आप देखिए, जब आप घुटनों के बल होकर दुआ करेंगे, तो उसके बाद तो वह खुदा आपकी लाइफ के अंदर वो मिरेकल्स को करेगा। खुदा आपकी लाइफ के अंदर वो बरकत, वो ब्लेसिंग्स आपको देगा। और आप देखेंगे जो नामुमकिन काम है, खुदा आपकी जिंदगी के वसीला से करेगा। और आखिर में मैं आपके साथ एक रेफरेंस शेयर करना चाहूंगा। अब बोर तो नहीं हो रही? हालेलुया। जोरदार तालियां बजा सकते हैं खुदा की कलाम पाक में से हम एक रेफरेंस को देखेंगे। ज़बूर 145 उसकी 18 है। खुदा किनके करीब होता है? आप ये समझते हो खुदा मेरे करीब है, खुदा मेरे खानदान के, मेरे घराने के करीब है, खुदा के शबीर मेरे शबीर खुदा की बाढ़ है। पर आप अगर पर्सनल प्रेयर नहीं करते, जो पिलाने का दुआ नहीं करते, तो वो खुदा उनके साथ बिल्कुल नहीं। जो दुआ नहीं करते खुदा आपके साथ नहीं। अब बरकत नहीं, आप ब्लेसिंग को रिसीव आप नहीं हासिल कर सकते। आप कर्ज को जरूर हासिल कर सकते हैं, बीमारी को आप जरूर हासिल कर सकते हैं, परेशानी को जरूर हासिल कर सकते हैं, एक्सीडेंट को जरूर हासिल कर सकते हैं, बीमारी को आप जरूर हासिल कर सकते हैं, 5 को जरूर हासिल कर सकते हैं, आप तंदुरुस्ती को हासिल कर सकते हैं। खुदा की प्रोटेक्शन उनके साथ होती है। सुनिएगा खुदा के कलाम पाक में से, खुदावंद उन सब के करीब है जो उससे दुआ करते हैं। हालेलुया। खुदा किनके करीब है? जो उससे क्या करते हैं? दुआ करते हैं। बाइबल के अंदर कहीं ऐसा लिखा है? कोई बता सकता है? तो जो दुआ नहीं करते खुदा उनके करीब है, कोई बता सकता है? हम तो बाइबल पढ़ते नहीं, पास्टर की तस्वीर की ऐसी बात है।
सो अब आगे क्या लिखा है, यानी उन सब के जो सच्चाई से क्या करते हैं, दुआ करते हैं, सच्चाई के साथ दुआ करते हैं। और खुदा के कलाम पाक में आगे लिखा है, जो उससे डरते हैं वो उनकी मुराद पूरी करेगा। जो उससे क्या करते हैं, डरते हैं, जो डर कर क्या करते हैं, दुआ करते हैं, खुदा उनकी मुराद को पूरी करेगा। वो उनकी फरियाद सुनेगा और उनको क्या करेगा, बचा लेगा। खुदा उनकी दुआ को सुनेगा, फरियाद को सुनेगा और उनको क्या करेगा, बचा लेगा, उनको अपनी बाहों में ले लेगा। उनको पत्थर से ठेस न लगेगी, कोई जहरीली चीज पिलाई जाए उस पर असर न करेगी, कोई जादू तवीज किए जाए, बकरा उसके किसी को क्यों ना दिया जाए, उसके छत के ऊपर कोई गोश्त क्यों ना फेंक दिया जाए, तवीज क्यों ना दे दिए जाए, उसको खोल के पिला क्यों ना दिया जाए, उस पर कोई चीज असर ना करेगी। क्यों ना करेगी, क्योंकि वो क्या करता है, खुदा तो उसमें दुआ करता है। और आप जब दुआ करेंगे बुरे सपने नहीं आएंगे, कोई बुरी चीज आपको नजर नहीं आएगी। अगर नजर आएगा तो सिर्फ और सिर्फ मेरा यीशु नजर आएगा। हालेलुया, हालेलुया, यीशु के लिए जोर करता है। हालेलुया, सब अपनी आंख को बंद करेंगे। हालेलुया, सब अपनी आंख को बंद करेंगे। मैं ज्यादा अपनी आंख को बंद करने से पहले सब अपने कदमों पर करेंगे। हालेलुया, अभी है 20 मिनट है आपके पास। हालेलुया, इसके बाद हम एक गीत गाएंगे, उसके बाद हम फाइनल प्रे में जाएंगे। हालेलुया, सब अपने कदमों पर। तकरीबन 35 मिनट आप बैठे हैं, 35 मिनट में खड़ा हो। हालेलुया, सब अपने कदमों पर खड़े हो। सब मैं नाम सबको जानता हूँ, सबके घरों के अंदर विजिट करता हूँ, मैं सबको जानता हूँ। मैं अपनी माँ मुमताज जी सिखाऊंगा, वो भी खड़ेगा। हालेलुया, सब खड़े होंगे, कोई रियायत नहीं है। हालेलुया, हालेलुया, खुदा के सिर में दुआ करेंगे। पास जो मैं बैठी है, आप भी खड़े हो जी। हालेलुया, सब खड़े होंगे। हालेलुया, हालेलुया, सब अपने हाथ आसमान की तरफ बुलंद करेंगे। आप भी आगे हो जी। हालेलुया, सब आगे हो। हालेलुया, और दुआ करना शुरू कीजिए, कहना शुरू कीजिए, खुदा मैं रोज खुदा का दुआ करूंगा। हालेलुया, हालेलुया, अगर कोई बैठे तो बता सकते, पास जी बैठे हम उसको खड़ा करेंगे। हालेलुया, यीशु के नाम से, जिस तरह पतरस और यूहन्ना ने कहा, हालेलुया, भाई यीशु से भी मैं दुआ करो, भी खड़े हो जब अपने कदमों पर। हालेलुया, हालेलुया, सब अपने कदमों पर खड़े होंगे। हालेलुया, खुदा आपको बरकत जो बता रहे हैं कि जो बैठे हुए सब अपने कदमों पर खड़े होंगे। हालेलुया, बच्चे भी पकड़े फिर भी आप खड़े हो। हालेलुया, खुदा इस जगह पर मौजूद है, खुदा आपको बरकत देगा। उस 12 वर्ष की औरत जिसका प्रभु पहना जारी था, उसने यीशु को देखा, अपनी बीमारी को न देखा, उसने यीशु के पास है, उसकी प्रशंसा को छू लिया। और आज आपके पास वक्त है, आपके पास समय है, आप दुआ करना शुरू कीजिए, खुदा के पाक रूप उसको मांगना शुरू कीजिए। अपनी आंख बंद कीजिए। हालेलुया, अपनी आंख बंद कीजिए। हालेलुया, खुदा तेरा शुक्र। हालेलुया, थैंक यू जीसस। हालेलुया, सब अपनी आंखों खोलेंगे, सब 1 मिनट, सब 1 मिनट के लिए अपनी आंख खोलेंगे। हालेलुया, सब मेरी तरफ देखेंगे। मैं भाई मुझसे के पास में अपनी आंख को बंद कीजिएगा। हालेलुया, हालेलुया, जैसे भाई मुंह ने देखे ऐसे कुछ होता है, ठीक है, बच्चे पकड़े एक पकड़े, एक हाथ करें, पर जैसे भाई मुंह ने हाथ किया जिनके पास बाइबल है मुझे दे सकते, टेबल पर रख सकते हैं। हालेलुया, अपने हाथ ऐसे करें, चेक करें कुछ हो तो नहीं रहा, कोई दर्द तो नहीं हो रही, कोई चीज आपका हाथ नीचे तो नहीं कर रही, नहीं करी। हालेलुया, इसका मतलब है खुदा ने आपको ताकत दिया, और इसके कारण बहुत मनी का जो मुझे ताकत बख्शे उसमें से सब कुछ कर सकता हूँ। और जो आपको ताकत देता अपने हाथ बाजू को प्लान कीजिए और दुआ करना शुरू कीजिए। हालेलुया, सब दुआ कीजिए, खुदा आपको बरकत देगा। हालेलुया, हालेलुया, मेरा रब का खुदा जिंदा खुदा है। अब शुक्रगुजारी कीजिए, आप जिंदा खुदा के मानने वाले हैं। अब शुक्रगुजारी कीजिए, आप जिंदा खुदा के पैरोकार है। हालेलुया, हालेलुया, खुदा उनकी शुक्रगुजारी कीजिए, खुदा उनके नाम को जिता दिए। मैं चाहता हूँ कि हाथ इसी तरफ बुलंद रहे और जो बरकत जो ब्लेसिंग है अब इन्हीं हाथों से रिसीव करिए यीशु के नाम से। हालेलुया, हालेलुया, खुदा का पाक रूप की जिंदगी के अंदर काम करे यीशु के नाम से। यीशु के नाम से दुआ करना शुरू कीजिए, बुलंद आवाज से दुआ करना शुरू कीजिए। खुदा का पाक रूप को छुए, अपनी हड्डियों के अंदर मांस के अंदर लहू काम करे यीशु के नाम से। पवित्र आत्मा आपकी जिंदगी के अंदर काम करे, रुद्र आपकी जिंदगी के अंदर काम करे। हालेलुया, हालेलुया, सब दुआ कीजिए, जो बच्चे सामने सब अपनी आंख बंद कीजिए, सब दुआ करना शुरू कीजिए। खुदा का पाक रूप को मांगना शुरू कीजिए और दुआ करना शुरू कीजिए। जो कुछ नहीं है दुआ करना शुरू कीजिए, खुदा का पाक रूप को मांगना शुरू कीजिए और कहना शुरू कीजिए, आसमानी खुदावंद, मेरे पीछे बोले आसमानी खुदावंद, मेरे नवाज से आसमानी खुदावंद, आसमानी खुदावंद, मुझे ताकत दे, मुझे कुव्वत दे, आपके पैरों में, आपके पैरों में मैं तुझसे दुआ करने वाला बन सकूं, मैं तुझसे दुआ करने वाली बन सकूं। जो चीज मुझे तेरी तरफ आने से रोकती है, जो चीज मुझे तेरी तरफ आने से रोकती है,
मैं यीशु के नाम से धन्यवाद से यीशु के नाम से अपनी जिंदगी से निकालती हूँ, अपनी जिंदगी से निकालता हूँ मेरे खानदान को, मेरे घराने को। बरकत दे, बरकत दे, बरकत दे, बरकत दे, बरकत दे। मैं प्लीज अपने पाँव के नीचे कुचलती हूँ, मैं प्लीज अपने पाँव के नीचे कुचलती हूँ। समय इधर देखिएगा, समय इधर देखिए, अपने आप बुलंद रखिए। हालेलुया। जब मैं कहूँगा अपने पाँव के नीचे कुचलते हैं, और जैसे मैं अपने पाँव के नीचे कुचलूंगा, आप उन तस्वीरों को अपने पाँव के नीचे कुचलिए, क्योंकि उसके कलम में बात मैंने कहा, मैंने तुम्हें क्या दिया है कि तुम मेरे नाम से 100 बार पीछे को कुचलोगे। आपके पास इख्तियार है। यीशु के नाम से इन तस्वीरों को अपने पाँव के नीचे कुचलता हूँ, यीशु के नाम से अपने पाँव के नीचे कुचलता हूँ। कुचलना शुरू कीजिए, अपने पाँव के नीचे मारिए और कहना शुरू कीजिए, यीशु के नाम से, यीशु के नाम से, यीशु के नाम से, यीशु के नाम से मैं अपने पाँव के नीचे कुचलता हूँ। आसमानी खुदा मैं दुआ करता हूँ, यीशु के नाम से जो कुछ आज का मेरे पास को सुना है, ये 100 गुना बरकत को रिसीव करे, 100 गुना बरकत को रिसीव करे। बड़ा नाम से बोलेगा आमीन। 100 गुना बरकत को रिसीव करे यीशु के नाम से, 100 गुना बरकत को रिसीव करे यीशु के नाम से। आसमानी खुदा मैं दुआ करता हूँ, तेरे पाप खुशदन की हिफाजत और निगरानी करे, तेरे पाप खुशदन की प्रोटेक्शन करे, मांगता हूँ तेरे यीशु के नाम से। आमीन, आमीन। आसमानी खुदा जो कुछ तेरे लोग, तेरे प्यारे, तेरे बच्चे जिस उम्मीद के साथ आए हैं, जॉब के साथ आए हैं, जॉब को हासिल करने के लिए, बीमारी है, परेशानी है, तंदुरुस्ती है, हर किसी की प्रॉब्लम को, हर किसी की परेशानी को, हर किसी बीमारी को मैं यीशु के नाम से इनकी जिंदगियों के अंदर से, इनके खानदानों के अंदर से मैं यीशु के नाम से चाहने को हुक्म देता हूँ। यीशु के नाम से, आसमानी खुदा ये आजाद हो यीशु के नाम से, आजाद हो यीशु के नाम से, आजाद हो यीशु के नाम से, आजाद हो यीशु के नाम से। जितना बड़ा नाम बोलो उतनी बड़ी बरकत आपकी है। बड़ा से बोलिए आमीन, आमीन। बरकत बोलिए आमीन, आमीन, आमीन। आसमानी खुदावन, आसमानी खुदावन, बड़ा से आसमानी खुदावन मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ। आपने मुझे बरकत दी और मुझे बोलने की ताकत दी। मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ, मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ। और आज की इबादत का सारा हिस्सा और चला खुदा बाप, खुदा बेटे, रूथलेस मैं तुझे देता हूँ, मैं तुझे देती हूँ। दवा से बोलेंगे आमीन, आमीन, आमीन। बोलेंगे आमीन, आमीन। आप सबके नाम बोलेंगे आमीन। आप सबको बरकत दे। खुदा आप सबके साथ हो। सोने तालियां बजानी है पूरा परिवार को इस तरीके से और खुदा ने आज को बहुत अच्छे से यीशु के सिवा से अंतर खाने का भी प्रसाद करने के सिवा से आप सब बरकत को रिसीव करें। धन्यवाद से बोलिए आमीन।